अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नईम खान। अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर आपको खुशामदीद कहता हूं। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और अल्लाह आपको खैरियत से ही रखे। नाज़रीन, लगता यह है कि अमेरिका और उसके इत्तेहादियों की जो ताकत है वो कमज़ोर पड़ती जा रही है, और अगर यही हालत रही तो यमन के जो हूसी हैं यानी बागी, वो भी जंग में शामिल हो सकते हैं। और अगर वो जंग में शामिल हो गए तो बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। वो कैसे होगा नाज़रीन? कि वो जो यमन के बागी हैं वो बाबुल मंदब को बंद कर देंगे। बाबुल मंदब वो रूट है जिसमें बहुत ज़्यादा ट्रेड होती है, और जब पिछली दफ़ा भी बाबुल मंदब को बंद किया गया तो अमेरिका ने सुलह की, और अमेरिका को यानी ना चाहते हुए भी सुलह करनी पड़ी कि यहाँ से ट्रैफिक को गुजरने दें, और अगर ट्रैफिक नहीं गुजरेगी तो बहुत सारा नुकसान हो जाएगा। तो नाज़रीन, अगर वाकई बाबुल मंदब को बंद कर दिया गया और ऑलरेडी जो आबना हुरमुज़ है वो बंद है और उधर बाबुल मंदब बंद हो गया, तो फिर सूरत हाल आप समझ सकते हैं कि क्या होगा कि दुनिया उल्टी सीधी हो जाएगी। यानी कोई समझ नहीं होगी कि अब करना क्या है, क्योंकि आबना हुरमुज़ अमेरिका से ना खुल सका तो बाबुल मंदब को कैसे खुलवाएगा? क्योंकि पहले ही वो बाबुल मंदब के जब बंद हुआ था तो उस पर हाथ जोड़े सन के खुदादा वास्ता जे इन खोलो। तो अब तो दोनों तरफ से अगर बंद हो गया तो बहुत नुकसान होगा, पूरी दुनिया का नुकसान होगा। और यही चीज़ ट्रंप को अंदर अंदर खाई जा रही है और उसे खोखला कर रही है। दूसरी जानिब ईरान ने यह कह दिया है कि आबना हुरमुज़ पर हम टॉल लगा रहे हैं, यानी टॉल टैक्स, पंजाबी जिन्होंने टूल टैक्स कहते हैं, वो उसने कह दिया कि हम, और उनके सरकारी टीवी पर इसका ऐलान कर दिया गया। और ये भी कहा गया कि हम ओमान के साथ मिलकर इसके ऊपर अमल दरामद करेंगे, और अब जो भी वहाँ से गुजरेगा वो टोल टैक्स देगा। नाज़रीन, ये तो वही बात होगी ना कि ट्रंप ने हर मुल्क के ऊपर टैरिफ लगा दिया था और कोई मुल्क नहीं बोल रहा था, बल्कि ये कहना शुरू हो गए थे कि कम कर दें। वो कहते ना जी बंदे बधा दो, भावें लितर जिन्हें मारना ने मार लो लेकिन बंदे बधा लो। तमाम दुनिया ये कहना शुरू हो गई कि टैरिफ को कम कर दें। अब ईरान ने भी ये जो टैरिफ ही समझा ना इसे कि ये टॉल टैक्स आयद कर दिया, और उसका कि जो भी यहाँ से गुजरेगा वो टॉल दे के गुजरेगा। और अब जब टॉल दिया जाएगा तो डेफिनेटली चीज़ों की कीमतें जो सी हैं वो बढ़नी शुरू हो जाएंगी। यानी तेल के ऊपर ही आएगा ना, या बाकी तमाम जो चीज़ें वहाँ से गुजर रही हैं उन पर जितना टॉल टैक्स देना पड़ेगा। तो टॉल टैक्स को ये तो नहीं कि 1 रुपया 2 रुपया होगा, वो भी हज़ारों डॉलर्स में होगा। तो ऑब्वियसली जब वो टॉल टैक्स दिया जाएगा तो उस वक्त सूरत हाल और डिफरेंट हो जाएगी और बुरा हाल हो जाएगा। और ये ज़रूरी नहीं है नाज़रीन कि सिर्फ अमेरिका पर ही ये टोल टैक्स लगेगा, और वो ममालिक भी जिन्होंने पाबंदियाँ जो ईरान पर लगाई थी उन पर भी ये बहुत ज़्यादा इफेक्ट करेगा। अब उन्हें भी ये पता चलेगा कि किस तरीके से पाबंदियाँ उन्होंने लगाई थी, और अगर अब ईरान ये कर रहा है तो उसका हक़ है। ईरान को तो फिर ये हक़ हासिल है कि वो टोल टैक्स लगाए। हर मुल्क अपनी मईशत को बेहतर करने के लिए कोई ना कोई कार्रवाई करता रहता है। तो अगर उन्होंने अपनी मईशत को बेहतर करने के लिए 47 साल उन्होंने नाल जो कुछ हुई है, और लेकिन उसके बावजूद नाज़रीन सदके जामा में ईरान दे कि 47 साल इतनी सख्तियों के बावजूद भी कमाल कर दिया है इस जंग के अंदर कि पूरी दुनिया को वर्ता हैरत में डाल दिया है, और अमेरिका घुटने टेकने पर मजबूर हो गया। यही वजह है कि सदर ट्रंप ने यह कह दिया कि वो जंग को बंद करना चाहते हैं, चाहे आबना हुरमुज़ खुले या ना खुले, वो जंग को बंद करना चाहते हैं। अब ये सियासी चाल भी हो सकती है नाज़रीन, लेकिन अगर हम इसको सियासी चाल के तौर पर देखें तो ये सिर्फ ट्रंप तय है कि वो इसको सियासी चाल के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, कि पूरी दुनिया इस वक्त खुल के सामने आ गई है, और वो उनकी सियासी चालों को, चूँकि उनकी ऑलरेडी सियासी चालें जो उनसी हैं वो नाकाम होती जा रही हैं। अब तो उनकी भतीजी ने भी ये कह दिया कि अमेरिका में रजीम चेंज होगी। लाखों अवाम रोड्स के ऊपर आ गए और उन्होंने कहा जी हम रजीम चेंज चाहते हैं। तो इस वक्त वो सियासी चालें कहाँ जाएंगी? अब दूसरी तरफ आएँ तो एक और चीज़ सामने आती है, और वो ये है कि ट्रंप साहब ये कह रहे हैं कि मैं जंग का मुआवजा जो मशरक़ वस्ता के ममालिक हैं उनसे लूँगा, और जब वो सोचते हैं तो वो कर गुजरते हैं। तो अब नाज़रीन, मशरक़ वस्ता ये पूछने का हक़ रखता है, या उनके ममालिक ये हक़ रखते हैं कि भाई ए तेनू असी कदों क्या सी जंग छेड़, तुमने तो इसराइल के कहने के ऊपर जंग छेड़ी और हमारा भी नुकसान हो गया। यानी अब वो ये कह रहे हैं कि हमने तो मशरक़ वस्ता को बचाने के लिए ये जंग की है। अगर मशरक़ वस्ता को बचाने के लिए जंग की तो मशरक़ वस्ता के साथ जो उनके ममालिक हैं उनके साथ मिलकर ये बात की थी कि भाई मैं ये जंग शुरू करने लगा हूँ। आपने तो ये जंग नेतन्याहू के कहने पे शुरू की, और अब किस तरह का टैक्स आप उनसे लेना चाहते हैं और उनसे जंगी अखराजात लेना चाहते हैं। और फिर ये भी कहा सदर ट्रंप ने कि अगर ईरान अपनी हार मान लेगा तो हम उनसे भी जंगी तावान लेंगे। तो भाई उसने जंग कब छेड़ी थी? ईरान ने कब जंग छेड़ी थी? जंग तो आपने छेड़ी।
جب جنگ آپ نے چھیڑی تو پھر وہ حق نہیں رکھتے کہ بھئی اپنا دفاع کا حق بھی تو رکھتے ہیں؟ تو اگر انہوں نے دفاع کیا تو ان پہ کس چیز کا تاوان ہے؟ اور وہ پھر کیوں ہار مانیں گے؟ وہ تو ہار ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ اب آپ صرف دنیا کو دکھانے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ وہ جو رجیم چینج کرنی تھی وہ میں نے کر دی ہے، اور یہی بات انہوں نے مشرق وسطیٰ کے ممالک سے کہی کہ میں نے یہ جنگ جیت لی ہے، رجیم چینج کرنی تھی وہ میں نے کر دی ہے، لہٰذا این اخراجات ہوئے نے بھائی جی کڈو۔ وال اسٹریٹ جرنل کا بھی یہ کہنا ہے کہ صدر ٹرمپ یہ کہتے ہیں اور اپنے معاونین سے یہ کہتے نظر آئے ہیں کہ میں یہ جنگ ختم کرنا چاہتا ہوں، میں نے رجیم چینج کرنی تھی، میں نے رجیم چینج کر دی ہے، اور اب میں ون کر گیا ہوں، ہم نے فتح حاصل کر لی ہے۔ اور یہ وال اسٹریٹ جرنل یعنی کہہ رہا ہے کہ وہ اپنے معاونین کو یہ کہہ رہے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق امریکہ یہ بھی کر سکتا ہے کہ ایران کے بحری اور میزائل سسٹم کو ختم کرنے کے بعد تہران پر سفارتی زور ڈالے کہ آبنائے ہرمز کو کھولا جائے۔ اگر اس کے باوجود بھی نہیں کھولتی تو پھر امریکہ یورپ اور باقی ممالک پہ یہ زور دے گا کہ آپ آبنائے ہرمز کو کھلوائیں۔ لیکن ناظرین میں یہاں پہ یہ بھی بتاتا چلوں کہ وہ کس پر زور دیں گے۔ انگلینڈ تو آلریڈی ان کو جواب دے چکا ہے، اور اسپین نے بھی یہ کہہ دیا کہ وہ اپنی فضائی حدود کو استعمال ایران کے خلاف نہیں کرنے دیں گے۔ تو کس پہ زور دیں گے؟ اٹلی بھی آلریڈی کہہ چکا ہے، فرانس بھی کہہ چکا ہے کہ ہم آپ کا ساتھ نہیں دیں گے۔ تو پھر کس پہ زور دیں گے؟ اپنے آپ تے ہی زور دے کے میرا خیال ہے ٹرمپ صاحب نو چاہیے کہ وہ اپنے آپ تے زور دے دیں، وہ کہہ دیں کہ میں ہاریا، اور پھر یہ اینڈ پہ یہ بھی کہہ دیں، مجھے وہ گانا کہ یاد آ رہا ہے کہ وہ اینڈ پہ یہ نیتن یاہو کو یہ کہہ دیں کہ میں کی پیار وچوں کھٹیا، میں تے تیرے نال بڑا پیار کیتا سی تے میں کی کھٹیا۔ ناظرین اب ایک اور بڑی خوبصورت چیز سامنے آئی، اور وہ یہ کہ ایرانی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ سعودی عرب ہمارا دوست اور برادر ملک ہے، ہم ان کے ساتھ نہ زیادتی کرتے ہیں، نہ کبھی کی ہے اور نہ کریں گے۔ اور یہ بھی کہہ دیا کہ ہم نے سعودی عرب کو ڈائریکٹ ہٹ نہیں کیا، ہم نے وہاں پہ جو سعودی عرب جو یہ سمجھتا ہے کہ مجھے امریکہ بچا لے گا، ان امریکن اڈوں کو نشانہ بنایا، اور سعودی عرب کو یہ بتا دیا ہے کہ یہ جو ویسٹ ہے یعنی امریکہ ہے یہ کسی کا نہیں ہے، اسے صرف اپنے معاملات سے غرض ہے۔ اور عباس عراقچی کا یہ کہہ دینا کہ سعودی عرب ہمارا برادر ملک ہے، یہ بہت بڑی بات ہے، اور اس موقع کے اوپر یہ کہہ دینا، اور واقعی ناظرین سعودی عرب کو پورے عالم اسلام میں ایک برتری حاصل ہے، اور سعودی عرب ایک دارالخلافہ سمجھا جاتا ہے مسلمانوں کو، چاہے وہ ایران ہو، چاہے وہ شیعہ ہوں، سنی ہو، وہابی ہو، دیوبند ہو، سب اس کو اپنا قبلہ جانتے ہیں، اور کبھی بھی زیادتی کرنے کی کوشش نہیں کی گئی۔ اور اسی ضمن میں عباس عراقچی کا یہ کہہ دینا کہ سعودی عرب ہمارا برادر ملک ہے ایک اچھا سٹانس۔ ناظرین عربوں کی بھی کیا قسمت ہے، جو بھی ان کی طرف منہ کرتا ہے پیسے مانگتا ہے۔ اگر اللہ نے تیل سے، سونے سے اور زر و جواہرات سے اگر مالا مال کیا ہے تو لوگوں کی نظریں بھی ان کی طرف ہے۔ لازمی گل ہے ناظرین، خاندان بھی اگر کوئی امیر آدمی ہوں تو غریب جڑے رشتہ دار نے ادھر ہی منہ کر کے بیٹھے ہوں نے، جناب السلام علیکم حضور، ایسے ہی ایویں ہی سلام کری جان گے۔ اسی طرح ان کے پاس دولت ہے جو عرب ممالک ہیں، لیکن میں ان کی قسمت کے بارے میں بات کر رہا تھا کہ ان کی طرف جو بھی دیکھتا ہے پیسے مانگتا ہے۔ اب مجھے یاد ہے جب ٹرمپ نے دورہ کیا عرب کا تو عربوں کو دورہ پڑ گیا، انہوں نے خواتین کو کھلے بال نچوا کے، یعنی وہ دورہ وہ جیسے ایسے کر کے دورہ ہو رہا تھا، وہ ایسے لگ رہا تھا جیسے عورتوں نے بھی دورہ پہ گیا، اور سونے کے جہاز دیے جا رہے ہیں، سونے کے لاکٹس دیے جا رہے ہیں، تلواریں پکڑ کے ڈانس کروائے جا رہے ہیں۔ اور کل میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا کہ صدر ٹرمپ تلوار کے ساتھ کیک کاٹ رہے ہیں۔ یہ میسج کس کو دے رہے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے تو آلریڈی جو یہ تلوار کا جو ڈانس ہوا تھا وہ سعودی عرب میں ہوا تھا، تو یہ جو تلوار کا رقص ہوا تھا یہ سعودی عرب میں ہوا تھا، اور سعودی عرب کے جو ہیں محمد بن سلمان، ان کی کتنی تصدیق کی وہ تو ناظرین پوری دنیا نے دیکھا۔ تو اب وہ تلوار کے ساتھ کیک کاٹ کے یہ میسج کس کو دے رہے ہیں کہ آپ صرف رقص کر سکتے ہیں اور ہم کاٹ سکتے ہیں؟ ناظرین تلوار عزت کا نشان ہے، خیبر کو تلوار سے ٹکڑے ٹکڑے کیا گیا تھا، اور عربوں کے لیے تلوار اور گھوڑا عزت اور نام کا مقام ہے۔ تو کیا یہ تلوار کے ساتھ کیک کاٹ کے یہ میسج دیا جا رہا ہے؟ اس جدید دور میں بھی جب بھی کوئی سربراہ مملکت عرب میں جاتا ہے
तो उसका इस्तकबाल घोड़ों और तलवारों के साथ किया जाता है और उनको बताया जाता है कि ये हमारी शान है तलवार। तो इस जदीद दौर के अंदर ये तलवार के साथ केक काट के क्या मैसेज दिया जा रहा है? नाज़रीन, आप तो जानते हैं कि किस तरह तज़हीक अमेज़ अल्फाज इस्तेमाल किए गए सऊदी क्राउन प्रिंस के बारे में। अब तो ये है कि सऊदी क्राउन प्रिंस अमेरिका के अड्डे ख़त्म करें सऊदी अरब से और वो आगे बढ़ें और वही तलवार को लेकर आगे बढ़ें। पूरी उम्मत मुसलमान का साथ देगी और एक दफ़ा वो जो अरबों के अंदर गैरत कौमी थी ना, वो सामने लेकर आएँ और तमाम मुस्लिम जो दारुल खिलाफा समझते हैं, और अगर मोहम्मद बिन सलमान ये समझते हैं कि वो मुसलमानों के इस वक्त लीडर हैं, तो उन्हें चाहिए कि वो आगे बढ़ें। तमाम उम्मत मुसलमान का साथ देगी और फिर ये जितनी भी ये सेहूनी ताकतें हैं और ये बाकी ताकतें जो उनसे यहाँ यहूद हैं, ये सब के सब उनके सामने घुटने टेक देंगे। नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।